अक्टूबर 2015 CIA हेड क्वार्टर वर्जीना जॉन बैरन को एक अननोन नंबर से कॉल आती है। कॉल करने वाला कोई बच्चा मालूम होता है जिसने जॉन को बताया कि उसने CIA के सारे सिस्टम को हैक कर लिया है। इस कॉल को प्रैंक कॉल समझा जाता अगर ये किसी आम इंसान को की जाती, लेकिन जॉन बैरन उस वक्त दुनिया के सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के डायरेक्टर थे, जिनको फ़ोन करना तो दूर की बात, उनका पर्सनल मोबाइल नंबर जान लेना भी एक बहुत बड़ी बात थी। ये कहानी है उन दो बच्चों की जिन्होंने CIA के सारे सिस्टम को हैक करके अमेरिका जैसी सुपर पावर को तिगनी का नाच नचा दिया था। वो बच्चे कौन थे और उन्होंने क्यों और कैसे ये कारनामा सरअंजाम दिया था, जानते हैं आज की वीडियो से। जब कॉलर से उसकी डिमांड पूछी जाती है तो वो कहता है कि अमेरिका मिडल स्टेट खसूसन फ़लस्तीन में हमले बंद करे और दुनिया को पुरअमन रहने दे। इसकी फ़ोन कॉल से पहले ही CIA को मालूम पड़ चुका था कि उनका सिस्टम हैक हो चुका है। ये हैकिंग CIA समेत अमेरिका को क्या नुकसान पहुंचा रही थी, इसका आइडिया आपको वीडियो में आगे चलकर हो जाएगा। फ़ोन कॉल के बंद होते ही पूरी अमेरिकन गवर्नमेंट और CIA हरकत में आ जाती है, क्योंकि एक बच्चे ने इतनी बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी को हैक किया था तो ये CIA के लिए काफ़ी शर्म का मकाम था। आपको यहाँ पर बताते चलें कि CIA के एजेंट सिर्फ इसी बात में अपनी हार मान लेते हैं अगर कोई उनकी आइडेंटिटी भी लीक कर दे। आप इस चीज़ का अंदाज़ा ऐसे लगा सकते हैं कि जो हेड क्वार्टर है CIA का, उसके अंदर एक स्टारबक की ब्रांच है। जो ऑफिसर्स को जिन कप्स में कॉफ़ी देते हैं उन पर कोई लोगो नहीं होता, ना ही किसी एजेंट का नाम लिखा होता है। इसकी वजह यह है कि उन कप्स को ट्रेस करके एजेंट्स तक ना पहुंचा जा सके। अब आप आइडिया लगा लें कि जो CIA छोटी छोटी चीज़ों पर इतनी एहतियात करती है, उसके लिए उनका सिस्टम हैक हो जाना कितनी बड़ी बात होगी। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई तो मालूम पड़ा कि ये कॉल अमेरिका से मीलों दूर इंग्लैंड के शहर से एक 15 साल के बच्चे ने की थी। ये बच्चा खुद को क्रैकर कहता है और इसके हैकिंग कम्युनिटी बना रखी थी जिसका नाम था क्रैकर्स विद एटीट्यूड। पर इसने CIA को हैक कैसे और क्यों किया था, इसके बारे में जानने के लिए थोड़ा और पीछे चलते हैं, जहां से कहानी शुरू होती है। कहानी की शुरुआत होती है अमेरिका की स्टेट वर्जीनिया में। एक दूसरा लड़का था जिसकी पहचान डिफ़ॉल्ट के नाम से होती है और ये वीडियो गेम्स का बहुत शौकीन था। उसने वीडियो गेम्स में जीतने के लिए गेम्स की प्रोग्रामिंग में घुसकर कुछ चेंजेस करना शुरू कर दी थी। वो ऑनलाइन गेम जैसा कि काउंटर स्ट्राइक को अपने हिसाब से तब्दील करता और उसके रूल्स को चेंज करके बड़ी आसानी से गेम जीत जाता था, यानी कि वो चीट्स करता था। वो चीज़ों को अपने हिसाब से चलाने लगा था और ये सब कुछ उसने इंटरनेट से ही सीखा था। डिफ़ॉल्ट नामी लड़के को इस सब की इंस्पायरेशन एनोनिमस नामी ग्रुप से मिली थी, जो कि 2008 में काफ़ी फेमस हो चुका था। एनोनिमस ग्रुप उस वक्त अक्सर न्यूज़ की हेडलाइंस में रहता था। ग्रुप अपनी आवाज़ उठाने के लिए, अपनी बात मनवाने के लिए बड़ी बड़ी वेबसाइट्स को हैक करता और उन पर अपनी मर्ज़ी का मैसेज लिख देता था। ये सब कुछ देखकर डिफ़ॉल्ट उनसे काफ़ी इंस्पायर हुआ था और उसने भी हैकिंग की दुनिया में कदम रखना शुरू कर दिया था। डिफ़ॉल्ट ने आहिस्ता आहिस्ता छोटी मोटी वेबसाइट्स को हैक करना शुरू कर दिया था, लेकिन वो कुछ बड़ा करना चाहता था जिसके लिए उसको भी किसी हैकिंग ग्रुप की ज़रूरत थी। इस चीज़ को देखते हुए डिफ़ॉल्ट ने एनॉनसेक के नाम से एक हैकिंग ग्रुप को ज्वाइन कर लिया था। ये ग्रुप पहले भी कई वेबसाइट्स को हैक कर चुका था, लेकिन ये हैकिंग ज़्यादातर पॉलिटिकल पर्पस के लिए की जाती थी। इस हैकिंग सिस्टम में ये लोग इंटरनेट पर वायरस बनाकर फैलाते थे। जिस भी कंप्यूटर में वायरस जाता था वो एनॉनसेक के कंट्रोल में आ जाता था। ये तमाम कंप्यूटर जिनमें वायरस होता था उसको बूट, जबकि कंप्यूटर के इस सारे नेटवर्क को बूटनेट कहते हैं। क्योंकि एनॉनसेक का मेंबर होने की वजह से डिफ़ॉल्ट के पास भी इस बूटनेट का एक्सेस था, तो उसने देखा कि इस बूटनेट में एक कंप्यूटर ऐसा है जो कनाडा के एक मेडिकल कॉलेज का था। डिफ़ॉल्ट ने इस कंप्यूटर पर थोड़ी सी मेहनत की और उस मेडिकल कॉलेज की फाइनेंशियल रिकॉर्ड तक रसाई हासिल कर ली। उसने देखा कि स्कूल ने 9 मिलियन से ज़्यादा की रकम स्टूडेंट से अभी भी वसूल करनी है और ये सारे रिकॉर्ड्स अब डिफ़ॉल्ट के पास आ चुके थे। उसने कॉलेज के कंप्यूटर से वो सारे रिकॉर्ड डिलीट कर दिए। डिफ़ॉल्ट की इस हरकत से मेडिकल कॉलेज का तो सारा निज़ाम दरहम बरहम हो गया था, लेकिन स्टूडेंट्स बड़े खुश हुए थे कि उनको अब कुछ देना नहीं पड़ेगा। ये डिफ़ॉल्ट की पहली हैकिंग थी और ये कामयाब हो चुकी थी। ये पहली हैकिंग जो उसने शरारत में की थी, लेकिन अगली हैकिंग गुस्से में की गई थी। 2014 में डेनमार्क की गवर्नमेंट ने एक शर्मनाक लॉ पास किया था जिसके मुताबिक जानवरों के साथ जिनसी ज्यादती की जा सकती है। ये खबर पूरी दुनिया में एनिमल राइट्स को बहुत बुरी लगी थी। डिफ़ॉल्ट के पास खुद भी एक कुत्ता था जिसको वो बहुत प्यार करता था।
لہٰذا ڈیفالٹ نے غصے میں آ کر اپنے گروپ کے ساتھ مل کر ڈنمارک کی آفیشیل ویب سائٹ کو ہیک کیا اور اس پر بڑا بڑا لکھ دیا کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی سرکار جانوروں سے زیادتی کی اجازت دیتی ہے۔ نہ صرف اتنا بلکہ ڈیفالٹ نے بوٹ نیٹ کا استعمال کر کے اصلاح کی فیور کرنے والی جتنی بھی ویب سائٹس بنائی گئی تھی ان پر اٹیک کر دیا اور ان کو بھی بند کر دیا۔ ڈنمارک کی آفیشیل ویب سائٹ ہیک ہونے کی وجہ سے یہ بات پھیل گئی اور پوری دنیا میں ڈنمارک کے اس قدم کی مذمت ہونے لگی۔ لوگ ڈنمارک کو برا بھلا کہنے لگے۔ آخرکار ڈنمارک کی سرکار یہ پریشر برداشت نہ کر پائی اور اگلے ہی سال انہوں نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا۔ ڈیفالٹ اپنے مقصد میں دوسری بار کامیاب ہوا تھا اور لوگ اس کا کریڈٹ انونسیک گروپ کو دینے لگے تھے کیونکہ اس وقت یہی ہیکنگ گروپ سب سے زیادہ ہیڈ لائٹس میں رہتا تھا۔ یہ بات ڈیفالٹ کو تو بہت بری لگی تھی لیکن اس نے اپنی سیفٹی کے لیے چپ رہنا مناسب سمجھا۔ ہیکرز اپنی آئیڈینٹی کو ریویل نہیں کرتے، وہ اپنی آئیڈینٹی کو چھپا کر رکھتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر ان کے بارے میں کوئی بھی بات لیک ہو گئی تو اس کا انجام بہت بھیانک ہوگا۔ ڈنمارک بھی نارملی اپنے گھر کا وائی فائی نہیں استعمال کرتا تھا اپنی آئیڈینٹی کو چھپانے کے لیے، بلکہ اس نے ایک سیٹلائٹ کنیکشن خرید رکھا تھا جس کو اس نے اپنے گھر سے کافی دور انسٹال کیا ہوا تھا اور وہاں سے اپنے گھر تک ایک پرائیویٹ نیٹ ورک کے ذریعے وہ انٹرنیٹ استعمال کرتا تھا۔ اس کا کمپیوٹر بھی کافی سیکیور تھا، یہاں تک کہ اس سیکیورٹی کی وجہ سے اس کے کمپیوٹر کو آن ہونے میں ہی 30 منٹ لگ جاتے تھے، لیکن ڈنمارک کو اپنی سیکیورٹی کے لیے، اپنی پرائیویسی کے لیے اتنا انتظار کرنا برا نہیں لگتا تھا۔ ابھی تک آپ نے اس کہانی کے صرف 2 کریکٹرز کے بارے میں جانا ہے، ایک ہے کریکر جو کہ انگلینڈ میں رہتا ہے اور دوسرا ہے ڈیفالٹ جو کہ USA میں رہتا ہے۔ 2013 سے پہلے ایک دوسرے کو یہ جانتے بھی نہیں، مگر پھر اس کے بعد ایک ایسا واقعہ ہوا جس کی وجہ سے یہ دونوں ایک ہو گئے۔ ایڈورڈ جوزف سنوڈن نیشنل سیکیورٹی ایجنسی میں ایز اے کمپیوٹر انٹیلیجنٹ کنسلٹنٹ ورک کرتے تھے، ایک امریکن گورنمنٹ کے پروجیکٹ پر یہ کام کرتے تھے اور اس وقت ان کو معلوم ہوا کہ CIA ہر انٹر کا ڈیٹا اور اس کی پرائیویٹ انفارمیشن اپنے پاس رازداری سے رکھتی ہے اور پھر اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہے، جبکہ یوزرز کو اس بات کا علم ہی نہیں ہوتا۔ ایڈورڈ CIA کے اس راز سے پردہ اٹھانا چاہتے تھے، مگر دوسری طرف ان کو یہ ڈر بھی تھا کہ امریکہ میں رہتے ہوئے یہ کام نہیں کیا جا سکتا، یا تو ان کو مار دیا جائے گا یا پھر سیکرٹ انفارمیشن لیک کرنے کے جرم میں ان کو جیل بھیج دیا جائے گا۔ اسی لیے ایڈورڈ نے چھٹی لی اور ہانگ کانگ چلے گئے، جہاں انہوں نے جرنلسٹ کے سامنے امریکہ کی اس سیکرٹ کو دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ یہ خبر لیک ہوتے ہی پوری دنیا میں تہلکہ مچ گیا، لوگوں میں ایک غصے کی لہر پھیل گئی کہ ان کا ڈیٹا ان کی پرمیشن کے بغیر استعمال ہو رہا ہے اور ان کی نقل و حرکت پر پل پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ اس بات پر ری ایکشن کے طور پر ڈیفالٹ اور اس نے آپس میں کانٹیکٹ کیا۔ دونوں نے امریکن گورنمنٹ اور CIA کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ وہ لوگ CIA کو احساس دلانا چاہتے تھے کہ لوگوں کی پرسنل انفارمیشن جب لیک ہوتی ہے تو کیسا محسوس ہوتا ہے۔ کریکا اور ڈیفالٹ کا مقصد ایک تھا۔ ڈیفالٹ اپنی عوام کی پرائیویسی ختم کرنے پر USA سے بدلہ لینا چاہتا تھا، جبکہ کریکا غزہ پر کیے جانے والے حملوں کا بدلہ لینا چاہتا تھا، یعنی کہ دونوں کی دشمن امریکن سرکار تھی۔ سب سے پہلے انہوں نے امریکن نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جیمز کلپر کا فون نمبر پبلک کر دیا اور اس کو بھی صرف گوگل کرنے سے ان کا فون نمبر مل جاتا۔ اب وہ کسی ہائی پروفائل آدمی کو ہیک کرنا چاہتے تھے اور انہوں نے CIA کے ڈائریکٹر جان بیرن کو ہیک کرنے کا مشن سنبھال لیا۔ کریکا نے انٹرنیٹ پر جان کے بارے میں سرچ کرنا شروع کیا تو اس کا ایک پبلک فون نمبر سامنے آیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ نمبر ویریزون کا تھا، جو کہ ایک امریکن موبائل آپریٹر ہے۔ اس نے ویریزون کی انٹرنل ٹیک ٹیم کو اس کمپنی کا امپلائی بن کر فون کیا اور کہا کہ وہ ایک کسٹمر کی پرابلم سالو کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہا ہے کیونکہ اس کے سسٹم میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے۔ میری زون کی ٹیم نے اس کی آئیڈینٹی کنفرم کرنے کے لیے پن کوڈ مانگا جو وہ ہیکرز آلریڈی جانتے تھے۔ ویریفیکیشن کے بعد ویریزون نے جان بیرن کے پرسنل ڈیٹیلز کریکا سے شیئر کر دی۔ اب کریکا کے پاس جان بیرن کا اکاؤنٹ نمبر، بیک اپ موبائل نمبر، ایڈریس، اس کے بینک کارڈ کے آخری 4 ڈیجٹس بھی موجود تھے۔ اب اگلا سٹیپ ای میل ہیک کرنا تھا۔ اس نے معلوم کیا کہ بیرن جی میل کے بجائے EOL نامی کمپنی کی ای میل استعمال کرتا ہے۔ اس نے AOI سپورٹ ٹیم کو کال کیا اور کہا کہ میں اپنا پاسورڈ بھول گیا ہوں، اس کو ریسیٹ کروانا ہے۔ AOL کی سپورٹ ممبر نے کنفرم کرنے کے لیے بینک کارڈ کے آخری 4 ڈیجٹس پوچھے جو کریکا کے پاس پہلے سے موجود تھے۔ فوراً سے وہ ڈیجٹس بتائے اور ای میل تک ایکسیس حاصل کر لی۔ CIA کے ڈائریکٹر کا پرسنل ای میل اکاؤنٹ کریکا کے پاس تھا۔ اس نے جان بیرٹ کو
प्राइवेट ईमेल खोला जिसमें सारे इंपॉर्टेंट और टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स मौजूद थे। दूसरे CIA ऑफिसर्स का डेटा, उनकी सोशल सिक्योरिटी नंबर्स और गवर्नमेंट से मिलने वाली इंस्ट्रक्शंस तक की खबर हो चुकी थी। जॉन बैरन के अकाउंट में मौजूद थी। उसका ईमेल अकाउंट क्रैकर ने हैक कर लिया था। जब जॉन को इस बात का पता चला तो उसने फौरन से अपना अकाउंट बंद करवा दिया, मगर अब काफी देर हो चुकी थी क्योंकि ये सारा डेटा वो अपने पास डाउनलोड कर चुका था। क्रैकर ने एक एक करके सारे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स पब्लिक करना शुरू कर दिए, जिससे पूरे अमेरिका में एक कोहराम मच गया। पूरी दुनिया में CIA की बदनामी हो रही थी। अब उनके लिए हैकर्स को पकड़ना मजबूरी बन चुका था। वो हर हाल में जल्द से जल्द इनको पकड़ना चाहते थे, लेकिन वो कोई भी सुराग हासिल नहीं कर पा रहे थे। जॉन बैरन को फोन करने के कुछ दिनों के बाद डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के 9,000 जबकि FBI के 20,000 एजेंट्स की पर्सनल इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया पर शेयर कर दी गई। ये सब कुछ करने के बाद क्रैकर आराम से अपनी जिंदगी गुजार रहा था। वो समझता था कि शायद उसे पकड़ना नामुमकिन है, लेकिन दूसरी तरफ डिफॉल्ट, जो कि USA का ही रेजिडेंट था, वो अब परेशान रहने लगा था। उसको डर था कि अगर वो पकड़ा गया तो उसकी शामत आ जाएगी। शायद वो कभी पकड़े ना जाते अगर डिफॉल्ट से ये गलती ना होती। उसने नशे में अपने दोस्त को बता दिया कि CIA को हैक करने के पीछे उसका हाथ है। बस ये गलती डिफॉल्ट और क्रैकर दोनों को ले डूबी। चंद दिनों के बाद FIA ने डिफॉल्ट के कमरे में छापा मारा और उसको घसीटते हुए साथ ले गए। इंटेरोगेशन के दौरान क्रैकर का नाम भी सामने आया, जिसको ब्रिटिश पुलिस की मदद से अरेस्ट करवा लिया गया था। क्रैकर का असल नाम कैन कैम्बल जबकि डिफॉल्ट का नाम जस्टिन ग्रे ल्यूर था। कम उम्र होने की वजह से क्रैकर को 2 साल की कैद सुनाई गई, जबकि डिफॉल्ट, जो कि डायरेक्टली CIA की हैकिंग में इन्वॉल्व नहीं था, उसको 5 साल की सजा सुनाई जाती है। दोनों आज जेल से आज़ाद हैं और साइबर सिक्योरिटी में अपने कैरियर को आगे बढ़ा रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि इन दोनों ने ठीक किया था या गलत? मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।